बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सफ़ीर अमन अल्लामा सैयद वक़ारुल हसनैन नक़वी क़ज़लबाश ख़ानदान की मुख्तलिफ़ शख्सियात के किरदार के उन्वान से, उनकी गरां क़दर ख़िदमात के उन्वान से उन्होंने इमाम मज़लूम की अज़ादारी के फ़रोग़ और इनकाद के लिए जो कारहाए नुमायाँ अंजाम दिए, उसके मुताल्लिक़ हर शख्स के मुताल्लिक़ मुफस्सल क़िबला ने गुफ्तगू की है। आज क़िबला नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश, जो वज़ीर आला मग़रबी पाकिस्तान भी रहे, वो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना भी रहे और फ़्रांस में पाकिस्तान के सफ़ीर भी रहे। इसके अलावा बहुत बड़े बड़े ओहदों पर आप मुतमक्किन रहे और जहाँ भी मौजूद रहे वो एक शिया असरी और मुहिब्बे अहले बैत के तौर पे अपना तारुफ और हवाला बनाते रहे और बताते रहे। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ अल्लामा सैयद वक़ारुल हसनैन नक़वी साहब से कि वो नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश अला मकामुहू की ज़ात और उनकी गरां क़दर ख़िदमात के हवाले से इज़हार ख्याल फरमाएँ। 1958 में अयूब खान साहब ने मार्शल लॉ लगा दिया और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के जितने साथी थे उनसे इंतकाम लेना शुरू किया। उन पे करप्शन के इल्ज़ाम लगाए या तो मैं उन्हें नाअहल करार दे दिया कि ये ना बयान देंगे, ना इलेक्शन लड़ेंगे, ना सियासत करेंगे, जिनमें कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बहन फातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैहा को भी इलेक्शन में हराया, सदारती इलेक्शन में। उसी का निशाना नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश बने कि उन पे पाबंदी लगा दी गई कि वो सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, ना इलेक्शन लड़ेंगे, ना किसी अहम ओहदे पे कायम होंगे। उन्होंने अपने छोटे भाई, बड़े थे नवाब निसार अली ख़ान क़ज़लबाश, फिर नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश, ये सबसे छोटे थे ज़ुल्फ़िकार अली ख़ान क़ज़लबाश। ये आर्मी में मेजर भी रहे, मेजर ज़ुल्फ़िकार अली ख़ान क़ज़लबाश। जब आर्मी से आप रिटायर हुए थे तो आपने इनको मैदान में उतारा। 2 दफ़ा वो असम्बली से कामयाब होकर मेजर ज़ुल्फ़िकार अली ख़ान क़ज़लबाश बेगम सरता क़ज़लबाश के ससुर रज़ा अली ख़ान क़ज़लबाश के वालिद मोहतरम 2 दफ़ा वो असम्बली के मेंबर बन के गए और नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश को कुछ बैरूनी पाबंदियाँ थी, कुछ वो फारिग थे। उन्होंने उस ज़माने में अपनी बेटी के नाम से अफसर टेक्सटाइल मिल शुरू की। मशीनरी उसकी बैरून मुल्क से मंगाई, मरिद के पास रकबा खरीद के मशीनरी वहाँ पहुँच गई। उनका उसका हेड ऑफिस नवाब पैलेस में कायम किया। तमाम अमला यहाँ बैठता था और नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश तमाम रूम्स के जहाँ पर उसको प्राइवेट तौर पर इस्तेमाल करते थे उनके किराए देते थे। चूँकि नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश को वो कारोबार का तजर्बा नहीं था, ना इस भाई को मेजर ज़ुल्फ़िकार ख़ान को इस्तेमाल किया कि आप चक्कर लगाया करें, जाके फैक्ट्री देखा करें, कोई तजर्बा नहीं था। कारोबारी लोग हों या ज़मींदार लोग हों, वो अपने कारखानों में इजाफा करते हैं, ज़मीनों में इजाफा करते हैं। वाहिद क़ज़लबाश ख़ानदान है जो अफसर टेक्सटाइल मिल पे नाकाम हुआ। आज उनकी जगीरें नहीं हैं, ज़ाती ज़मीनें नहीं हैं, वक़फ़ की ज़मीनें नहीं हैं। वो इसलिए कि वो दयानतदार लोग थे, इंसानियत का दर्द रखते थे। मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश ने हद्दल वसा कोशिश की कि किसी तरीके से अफसर टेक्सटाइल मिल चल जाए। अकलौती बेटी थी उनकी, उनके नाम पे वो मिल कायम की, लेकिन मिल नहीं चल सकी। आखिरकार वो फरोख्त की मशीनरी समेत और तय किया गया कि उसका नाम यही रखा जाएगा। वो अल्फला बिल्डिंग में जिसने खरीदी उसी नाम से चला रहे थे अफसर टेक्सटाइल मिल, अभी भी कायम है लेकिन उनके नाम से कायम दायम है। मेजर ज़ुल्फ़िकार अली ख़ान क़ज़लबाश मुज़फ़्फ़र अली ख़ान क़ज़लबाश की नुमाइंदगी कर रहे थे। असेंबली में भी लोग उनका बड़ा नवाब साहब की वजह से एहतराम करते थे।
ایوب خان نے جتنا بھی کیچڑ اچھالا، جتنے بھی الزامات لگائے، آپ کو نہل قرار دیا آپ نے اسمبلی، لیکن بڑے وزردار نواب مظفر علی خان قزلباش۔ مجھے ہادی علی شاہ مرحوم و مغفور جو لاہور کے پہلے میئر رہے کہنے لگے میاں ممتاز دولتانہ، ان کا دولتانہ ہاؤس تھا کوئن امریکن کے ساتھ، بڑی کوٹھی تھی، اونچائی پہ لوگ دیکھنے آتے تھے۔ نواب مظفر علی خان قزلباش ان کے پاس آئے کہ ہادی کونسل بن گیا ہے، منتخب ہو گیا ہے، اس کو میئر بنا دو لاہور کا۔ میاں ممتاز دولت خان نے کہا کہ نواب صاحب ذرا آپ لیٹ ہو گئے ہیں، میں میئر کے لیے اپنے سیکٹری کو بتا چکا ہوں کہ فلان میئر ہوگا، اگر نام تبدیل کیا تو میرا سیکٹری کہے گا نواب صاحب آگے تھے، نام تبدیل کرا کے۔ مظفر علی خان قزلباش نے کہا نہیں، پھر ہادی بن جائے گا، دوبارہ بن جائے گا، جو آپ نے اناؤنس کر دیا ہے وہی رہنا چاہیے، یہ تاثر یعنی ملازم تک نہیں جانا چاہیے۔ آج تو 6 بار نام بدلائے جاتے ہیں، سڑکوں کے پیسے لیے جاتے ہیں، ایم پی اے بھی پیسے لے رہے ہیں، ڈی سی بھی پیسے لے رہے ہیں، جس نے بل پاس کرنے وہ پیسے لے رہے ہیں۔ اتنی وزاداری تھی کہ نواب مظفر علی خان قزلباش کہہ گئے کہ ہادی اگلے دفعہ میئر بن جائے گا۔ پھر وہ اگلے ٹینور میں میرے لاہور بنے، اعظم مارکیٹ، یہ جو کلاتھ مارکیٹ ہے، لور کلاتھ مارکیٹ، یہ ہادی علی شاہ نے میئر ہوتے ہوئے قائم کی، لوگوں کو دکانیں الاٹ کی، اندرون شہر کے لوگوں کو طلب کیا، طرح طرح کی، لیکن پس منظر میں نواب مظفر علی خان قزلباش تھے، جنہوں نے سپورٹ کیا، جنہوں نے ووٹ لے کے دیے، جنہوں نے میئر بنوایا ہادی علی شاہ صاحب کو۔ آج بھی جو نواب ٹاؤن کا رقبہ ہے، 2 مربع میں نواب ٹاؤن قائم ہوا ہے رحمت روڈ پہ، وہ بھی نواب مظفر علی خان صاحب کی ذاتی جگیر تھی۔ ہادی علی شاہ نے 1 لاکھ میں 1 مربع، 1 لاکھ میں پہلے شروع کرایا نواب ٹاؤن، پھر نواب صاحب مظفر علی خان سے اور خریدا گیا، کافی لوگوں کو اس میں حصہ دار بنایا، کمیشن میں آپ حصہ دار بنے، آہستہ آہستہ وہ لوگ پیسے پے نہیں کر سکے نواب صاحب کو۔ آج بھی نواب ٹاؤن جو نواب مظفر علی خان قزلباش کے نام سے ہے، لیکن وہ قائم الدین جو سوسائٹی اعلیٰ ترین رائبر روڈ پہ قائم ہوئی، وہ نواب مظفر علی خان قزلباش کے رقبے پہ ہے۔ آپ کاروباری انفٹ تھے، ذمہ دار انفٹ تھے، اس لیے کہ لوگوں پہ اندھا اعتماد کرتے تھے۔ آپ کے ملازمین نسل در نسل چلتے ہیں۔ نثار ویلی کے جو علی اصغر شاہ صاحب ہیں، ان کے والد یا ملازم تھے، پھر اصغر شاہ صاحب ملازم ہوئے، پھر مصطفیٰ شاہ صاحب ملازم ہوئے، آج ان کا بیٹا ملازم ہے۔ نسل در نسل وہ پنشمنٹ دیتے تھے، کربلا گامر شاہ کا ملازم ہو، اولا کا نواب صاحب کا ملازم ہو، لیکن بڑا تجربہ تھا نواب خاندان کا، قزلباش خاندان کا۔ وہ کہتے تھے جو پہلے ملازم ہے وہ بھوکا آیا تھا، اب وہ بھر گیا ہوا ہے، نیا رکھیں گے وہ پھر بھوکا آئے گا۔ اس پہ چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے اوپر کی طرف۔ انہی کا یہ اثر رسوخ تھا، ان کی تربیت تھی کہ میں جب ہادی علی شاہ صاحب فرمایا کرتے تھے، جب محمدی مسجد قائم ہوئی وہ اس کے چیئرمین تھے ٹرسٹ بورڈ کے۔ ہادی یہ 25 سال مراتب علی شاہ صاحب کے بیٹے بھی واجد علی شاہ صاحب چیئرمین رہے جب یہ پلاٹ گلبرگ کا حاصل کیا گیا۔ میں ہادی علی شاہ کی نواب مظفر علی خان قزلباش سے بولیں گے، میں وہاں گیا تو میں نے برفی کو سستی خرید لی، اچھی خرید لی، میں کہ یہ بہتر ہے، اچھی بڑی۔ ہادی علی شاہ صاحب نے کہا ہمیشہ حساب لینے والے بنو، دینے والے تو بنو۔ آپ مین مارکیٹ سے مٹھائی لے کے آؤ، اس کی پرچی بنے گی، وہ پرچی لا کے جمع کرا دینا، اس کا باقاعدہ آڈٹ ہوتا ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آڈٹ کرتے ہیں، اس میں وہ رسیدیں قائم ہوگی۔ تم نے اچھا کام کیا، مخلص ہو، لیکن حساب کتاب میں فرق آ گیا، یہ فرق کبھی نہیں آنا چاہیے۔ یہ نواب مظفر علی خان قزلباش بول رہے تھے جب وہ محرم کے دنوں میں نثار ویلی آتے شاہ جمال سے، کلے والے جتنے ان کے ملازم پٹھان تھے، پگڑیاں باندھی ہوئی ہیں، کلے باندھے ہوئے ہیں، کئی گاڑیوں کا قافلہ تھا جو رات کو کبھی منڈی کے اندر داخل ہوتا، وہاں آپ گاڑیاں کھڑی کرتے ہیں، گاڑیوں سے اترتے لاہور کے روسا،
مصاحبین نواب صاحب کے سب کو بھی علم ہوتا تھا کہ نواب صاحب نثار ویلی میں آئیں گے. وہ چلتے ہوئے اکبری منڈی سے ہوتے ادھر سے ہوتے ہوئے نثار ویلی کے چھوٹے دروازے سے داخل ہوتے تھے. پھر کمرے میں جہاں آج قزلباش خاندان کے لوگ بیٹھتے ہیں وہ مختص تھا نواب صاحب اور کے ساتھیوں کے لیے وہ کمرے, وہاں وہ بیٹھ کر شجر حسین شجر کی مجلس, عابد کفیت حسین کی مجلس, پھر مولانا بشیر انصاری صاحب آئے, ان کی پوری مجلس سماعت کرتے تھے. نواب مظفر علی خان قزلباش کا یہ زمانے کو فائدہ ہوا. جو حویلی واجد علی شاہ پہلے موجود تھے لیکن وہ نمایاں نہیں تھے. جب نواب مظفر علی خان قزلباش نے نثار ویلی قائم کی تو انہوں نے حویلی کے دروازے کھول دیے. واجد علی شاہ صاحب نے زلجنا وہاں جانے لگ گیا. پھر خواجگان ناروالی جو شیخ برادران پاکستان بننے کے بعد یہ نواب مظفر علی خان قزلباش کی اعلی ظرفی تھی. پھر ان کا فائدہ تھا یہ کہ انہوں نے وہ امام بارگاہ دربار امیر جو بعد میں بنا, دربار امیر اس وقت کہلایا جب ہمیں زری امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی ذاتی زری پاکستان میں قائم رکھی گئی. اس کی وجہ سے دربار امیر بنا. اس سے پہلے امام بارگاہ حسینیہ زیر اہتمام انجمن حسینیہ خواجگان ناروالی. نواب مظفر علی خان قزلباش نے جب وہ مکان خرید کے امام بارگاہ شروع کیا وہاں گئے اوپننگ پہ اپنی طرف سے نذرانہ پیش کروایا. سبحان اللہ. میں بچپن میں جاتا تھا, وہ تختی لگی سنگ مرمر کی, نواب مظفر علی خان قزلباش کا سب سے اوپر نام لکھا ہوتا تھا. اتنے پیسے انہوں نے دیے. مسجد الاعظم میں جب حسینیہ ہال قائم ہوا, ملک صاحب نے, مہدی حسن صاحب نے, عرفان مہدی صاحب نے, ہادی علی شاہ صاحب نے, ینگ مین ایسوسیشن جو اس زمانے میں انہوں نے حسینیہ ہال قائم کیا. اس میں بھی نواب مظفر علی خان قزلباش نے جا کر نذرانہ پیش کیا. جتنے لوگ امام بارگاہوں کے لیے نواب مظفر علی خان کو بلاتے تھے, آج روٹ پہ جو امام بارگاہیں قائم ہوئی ہیں وہاں ان کا نذرانہ قائم ہے. پہلے پورے خان روٹ پہ ہندو سکھ تھے, پھر مہاجرین آ گئے, لیکن نواب مظفر علی خان قزلباش کا یہ احترام تھا, وجاہت تھی, لوگوں کا میل ساری تھی. اب لوگوں کی اس طرح مل تھا نہیں جیسے لوگ الیکشن لڑتے. میں پہلے بھی کہہ چکا, وہ کم لوگوں کو, یہ محرم تھا جو ملاقات کا ذریعہ بن جاتا تھا, یا عاشورہ محرم تھا جو ایک جھلک دیکھنے کے لیے نواب مظفر علی خان قزلباش کی لوگ ترتے رہتے تھے, عاشورے کا انتظار کرتے تھے. عاشورہ آئے گا تو نواب مظفر علی خان قزلباش کی ہم جھلک دیکھیں گے. 36 مربع لینے کے باوجود یہ حب الوطنی تھی کہ مظفر علی خان قزلباش کے پاس جب ذوالفقار علی بھٹو آئے, انہوں نے کہا یہ پاکستان کی عزت کا مسئلہ ہے, تو 36 مربعوں کو نظر انداز کر کے پاکستان کے لیے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بھی ہے کہ وطن کی محبت جزو ایمان ہے. وہ نواب مظفر علی خان قزلباش, ان کے فرانس میں کا صدر جو تھے, صدر مترا, وہ ان کے کلاس فیلو تھے, آکسفورڈ کے وہ پڑھے لکھے تھے. نواب مظفر علی خان بھی وہاں کے پڑھے ہوئے تھے, ایک ہی کلاس فیلو تھے. انہوں نے سارے ایٹمی پلانٹ کا 28 مئی آ رہی ہے, ایٹمی پلانٹ کے جو دھماکے ہوں گے, ایٹمی پلانٹ کا لوگ کرنٹ لیں گے, یہ بنیاد رکھی تھی نواب مظفر علی خان قزلباش نے. یہ آج جو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جنگ جاری ہے اور پاکستان اپنی ایٹمی صلاحیت اور ایٹمی طاقت پر گھمنڈ, غرور اور حوصلہ کر رہا ہے, طاقت کا مظاہرہ کر رہا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اس میں بھی نواب مظفر علی خان قزلباش کا ایک بہترین حصہ ہے, بنیادی کردار ہے. ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب مجھے بتا چکے بار بار کہ نواب صاحب اگر نہ ہوتے تو یہ پاکستان کی ایٹمی ٹیکنالوجی یہ پاکستان آ نہیں سکتی تھی. انہوں نے معاہدہ کرایا فرانس میں جا کر. پھر ضیاء اللہ نے بھی یہی کہا نواب صاحب بھٹو کی حکومت ختم ہو گیا ہے لیکن اپنا کام جاری رکھیں. ضیاء اللہ کے 2 سال کے ٹینور میں نواب مظفر علی خان قزلباش فرانس کے سفیر رہے. پھر جیسے ان کے خاندان کا تھا کہ لڑنا نہیں, دھرنے نہیں دینے, ایجیٹیشن نہیں کرنے, لیکن بات اپنی منوا لینی ہے.
जैसे वो बात बनवाते आए थे नवाब उनके वालिद नवाब फतेह अली खान, इसी तरह नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश ने हर बात बनवाई। ये 9 मुहर्रम की जो छुट्टी मैं पहले भी कह चुका था, ये नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश का अजीम कारनामा है। ये मुतालबा कायद आज़म ने नहीं माना था, सब लोग इकट्ठे होकर कराची दारुल खिलाफा था, जितने रौसा थे इकट्ठे होकर कायद आज़म के पास गए थे। उन्होंने कहा मैं तुम्हारी फेवर नहीं कर सकता, इल्म हासिल करो, हर शोबे में तुम नजर आओ, फिर ये असम्बली में तुम नजर आओ, वहां पर ये फैसला ले। लेकिन नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश जब ज़ियाउल हक से मीटिंग के लिए गए, मुफ्ती जाफर हुसैन के खिलाफ बुलाया था कजलबाश साहब को, और पूछा ज़ियाउल हक ने कोई डिमांड हो मैं आपकी हल करने के लिए तैयार हूँ, आपकी डिमांड आपके मुतालबात मानने के लिए तैयार हूँ। नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश ने फरमाया कि 9 मुहर्रम की छुट्टी, हमारे 9 मुहर्रम को मुल्क भर में जुलूस निकलते हैं, हमारा मुतालबा है जैसे ईद की 2 छुट्टियां हैं, इसी तरह नवाज शाह रसूल की 2 छुट्टियां होनी चाहिए। अगर करबला न होती, ईद ना होती, ईद मिलादुन्नबी ना होता, ये ईद की 2 छुट्टियां देते हो, मुहर्रम की 2 छुट्टियां होनी चाहिए। ज़ियाउल हक साहब ने मिलिट्री सेक्रेटरी को ऑर्डर किया कि फौरी नोटिफिकेशन जारी किया जाए। वफद की नवाब साहब की मुलाकात के दौरान ही वो नोटिफिकेशन आ गया 9 मुहर्रम का, और PTV पे एक ही चैनल था, अनाउंस भी हो गया कि मुजफ्फर अली कजलबाश की क़यादत में ज़ियाउल हक ने 9 मुहर्रम की छुट्टी का दरीना मुतालबा, ये अखबारात में लिखा कि ये शियों का दरीना मुतालबा माना गया है। मुजफ्फर अली कजलबाश ने जो मीडिया को बाहर आकर बताया, कहा ये शियों का मुतालबा नहीं, ये उम्मत मुसलमान का मुतालबा, ये इंसानियत का मुतालबा है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सब के। फिर ज़ियाउल हक ने कहा कि नवाब साहब आपका सियासी घराना है, आप आगे आए, मैं आपको की पोस्ट चाहता हूँ, आप आगे आए। कहने लगे अगर सियासत का मसला होता तो वाकई हम किरदार अदा करते, ये मजहब का मसला है, ये फिका का मसला है, हम भी रहनुमाई मुफ्ती जाफर हुसैन से लेते हैं, आप भी मुफ्ती जाफर हुसैन से रहनुमाई हासिल करें। फिर ज़ियाउल हक का रुख मुफ्ती जाफर हुसैन की तरफ मुड़ा। नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश, मैं कहना चाहता हूँ, इतने जीरत थे, तमाम लोगों को साथ लेकर गए, लेकिन अपनी बात भी मनवा ली, कायदे के खिलाफ साजिश भी की। जमाने को बताया कि कायद हुई है मुफ्ती जाफर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह। 22 सितंबर 1982, अब 3-4 साल बैरून मुल्क में बीमार रहे, लंदन में बीमार रहते हुए 22 सितंबर 1982 को आपका इंतकाल हुआ। आपकी डेड बॉडी आई बाहर लंदन से, पहले नवाब पैलेस में ठहरी, फिर शाह जमाल आपका जो घर था 203 शाह जमाल, वहां पे रखी गई। फिर दोबारा उनको कफन दफन में मलबूस करके नवाब पैलेस से जनाजे का जुलूस चला, और जुलूस मोची दरवाजा आया, उसी जुलजना के रूट से आपको गुजारा गया। इसमें मैं मियां महमूद अहमद करबलाई को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि जगह जगह नवाब साहब का जनाजा रोककर उसने फूलों की चादरें चढ़ाई। नवाब वक्त जैसे मुतअस्सिर अखबार ने लिखा कि मियां महमूद अहमद की काफिशे हैं। नवाब साहब के जनाजे में गवर्नर भी थे, रौसा भी थे, कायद भी थे। करबला गाह शाह में आपकी वसीयत थी कि मुझे करबला गाह शाह में दफन किया जाए। पहला मतवली है जो करबला गाह शाह में दफन हुआ है, आज भी उनका मज़ार मुबारक वहाँ पे मौजूद है। उनकी फिर नियाबत उनके आगे उनकी बेटी अफसर रज़ा खान कजलबाश ने। नाज़रीन, अल्लामा सैयद वक़ारुल हसन नकवी ने नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश की जिन गराकदर कौमी खिदमात का तस्करा किया, यकीनन आने वाली नस्लों के लिए वो एक गराकदर असासा है। मैं ये समझता हूँ कि नवाब मुजफ्फर अली खान कजलबाश ने दुनिया के मुख्तलिफ मनसबों पर मौजूद रहते हुए सोहनी धरती पाकिस्तान के लिए और मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने कारहाय नुमाया अंजाम दिए, वो लायक सताइश और लायक तहसीन है। मैं ये समझता हूँ कि अल्लामा वक़ारुल हुसैन नकवी के ये अफकार आली आने वाली नस्लों के लिए और कजलबाश खानदान की जो तारीख मुरतब की जाएगी, तो ये एक मजबूत
اور بہترین حوالہ کے طور پر کام آئیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔